अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने फ़ेल माज़ी मजहूल के बारे में पढ़ा और हमने कुछ एग्जाम्पल्स भी देख ली। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम फ़ेल माज़ी मजहूल की मज़ीद एग्जाम्पल्स को देखेंगे और जो हम एग्जाम्पल्स आज इस क्लास में लेने वाले हैं वो हम इंशाल्लाह कुरान से लेंगे ताकि आप आसानी से इस टॉपिक को समझ पाएं। अब आपको माज़ी मारूफ से माज़ी मजहूल बनाना आता होगा। करना क्या है, माज़ी मारूफ से माज़ी मजहूल बनाने के लिए आपने क्या करना है, फ़आला जो है इसके पहले हरफ पर पेश लगाना है, दूसरे हरफ के नीचे ज़ेर लगानी है और आखिरी हरफ के ऊपर अपनी ही ज़बर आएगी। तो ये बन गया फ़आला से फ़ुइला, फ़ाइला से फ़ुइला और फ़ाउला से फ़ुइला। और माज़ी मजहूल का जो वज़न आता है वो एक ही आता है, कौन सा, फ़ुइला। और माज़ी मजहूल किसे कहा जाता है, इंग्लिश में जिसे हम पैसिव वॉइस कहते हैं। और इसकी डेफिनेशन मैंने आपको लिखवाई थी, वो फ़ेल जिसकी निस्बत मफ़ऊल की तरफ हो और उसके फ़ाइल का ज़िक्र न हो। जैसे हामिद की मदद की गई, ठीक, दूध पिया गया, पानी पिया गया। अब किसने पिया, वो फ़ाइल जो है वो हमें मालूम नहीं है। ठीक, अब मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल्स देने लगा हूँ कुरान से, इसको इंशाल्लाह आपने समझना है। सबसे पहले यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ एग्जाम्पल्स, इसको आप एज इट इज़ नोट कीजिए अपनी कॉपी पर। आज हम सिर्फ एग्जाम्पल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक, चलिए मैं आपको एक फ़ेल देता हूँ। जैसे एक फ़ेल है साअला। साअला जो है ये पूछने के माना में आता है, यानी साअला उसने पूछा। इसका माना क्या है, उसने पूछा। अच्छा मुझे बताओ, साअला जो है ये आपका फ़ेल मारूफ है या फ़ेल मजहूल है, कैसे पता करोगे? आप इसका माना देखोगे। इसका माना आ रहा है उसने पूछा, तो इसमें आपका फ़ाइल पोशीदा है, हुआ ज़मीर। तो जब इसके अंदर फ़ाइल मौजूद है तो ये आपका मजहूल नहीं हो सकता बल्कि मारूफ हो सकता है। और आपको ये भी याद रखना है कि ये मुतअद्दी है, ठीक, यानी ये मुतअद्दी अफ़आल में से है। साअला उसने पूछा, ठीक। लेकिन अगर मुझे इसी मारूफ को मजहूल बनाना हो तो मुझे क्या करना है भाई, पहले हरफ को पेश, दूसरे हरफ के नीचे ज़ेर और आखिरी पर ज़बर। तो ये साअला से क्या बनेगा, साअला से बनेगा ये सुइला। क्या बना, सुइला। अब सुइला जो है यानी साअला या सुइला ये पूछने के लिए आता है, लेकिन जब सुइला आया तो अब हम फ़ाइल का जिक्र नहीं करेंगे, तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे सवाल किया गया। सुइला का माना है सवाल किया गया, या हम इसका माना करेंगे पूछा गया, उससे पूछा गया। ये भी हम इसका माना कर सकते हैं, सुइला सवाल किया गया, ठीक। और कुरान के अंदर आपको ये इंशाल्लाह मिल जाएगा, जैसे सुइला मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा गया, यानी सवाल किए गए मूसा से, ठीक। तो इस मिसाल को इंशाल्लाह आपने देखना है। ये सारी चीज़ें आपने पिछली क्लास में डिटेल से समझी हैं। अगर आपने पिछली क्लास को नहीं देखा है, अभी नहीं समझा है, तो ये एग्जाम्पल्स बिल्कुल भी समझ में नहीं आने वाली। जो लोग इस वीडियो पर नए हैं उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि वो पिछली वीडियो को लाजमन देखें, उसके बाद ये कुरानी मिसालों को देखें और इंशाल्लाह इन कुरानी मिसालों को देखकर जो है आज का ये टॉपिक जो है फ़ेल माज़ी मजहूल का, ये थोड़ा सा क्लियर होगा। फिर इंशाल्लाह आगे हम मज़ीद इसके बारे में वजाहत करेंगे आने वाली क्लासेस में, लेकिन पहले लाजमन आपने पिछली क्लास को देखना है। तो मैंने यहाँ पर साअला फ़ेल मारूफ और उसको मजहूल बनाया सुइला, क्या माना, पूछा गया, सवाल किया गया। और मैं आपको मिसाल देने लगा हूँ, जैसा कि सूरह बकरा के अंदर है आयत नंबर 108 के अंदर, वहाँ पर आपको मिलेगा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अम तुरीदूना अन तसअलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा। ठीक, ये मिसाल मैं आपको दिखा देता हूँ, हमारे पास मौजूद है, ये देख लीजिए, गौर से देखिएगा। क्या है भाई, अम तुरीदूना अन तसअलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा। देखिए सुइला ये कौन सा फ़ेल है भाई, ये आपका फ़ेल मजहूल है। कैसे पता चला, पहले हरफ के ऊपर पेश, दूसरे हरफ के नीचे ज़ेर और आखिरी पर ज़बर। अगर ये होता साअला तो ये मारूफ था,
لیکن یہاں پر کیا ہے سئل موسیٰ. اب موسیٰ جو ہے یہ آپ کا نائب الفاعل ہو گیا. بات کلیئر ہوگی. ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل. ٹھیک, کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اپنے پیغمبر سے اس طرح کے سوال کرو جس طرح کے سوال پہلے موسیٰ سے کیے گئے تھے, جس طرح کے سوال پہلے موسیٰ سے کیے گئے تھے, من قبل پہلے کیے گئے تھے. وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. ٹھیک, اور جس شخص نے ایمان چھوڑ کر کفر کا جو راستہ اپنایا وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا, دور ہو گیا. ٹھیک, اگر ہم اس کی ترکیب کریں, یہ جو ام ہے, ام جو ہے یہ اس کے اندر عاطفہ ہے, منقطع ہے. تریدون جو ہے یہ آپ نے ابھی نہیں پڑھا ہے, یہ فعل مضارع کے اندر آپ پڑھیں گے. تو یہ جو ہے یہ آپ کا فعل ہے, واو ضمیر فاعل ہے. ان جو ہے یہ ناصبہ ہے, یہ آپ نے پیچھے پڑھا ہے اسم کے اندر. تسألو یہ بھی آپ کا مضارع ہے, فعل واو ضمیر فاعل ہے. اور رسولکم اس کے اندر آیا ہے. رسولکم یہ کون سی کنسٹرکشن ہے, مرکب اضافی ہے اور مفعول بھی ہے. ٹھیک, اس کے بعد یہ جو کاف ہے, کما, کما میں جو کاف ہے یہ آپ کا جارہ ہے, اور یہ جو ما ہے یہ ما مصدریہ ہے. اب سئلہ جو ہے یہ آپ کا مجہول ہے, یہ آپ کا مجہول ہے, اور موسیٰ کیا ہو گیا بھائی, نائب الفاعل. اچھا, اب آپ دیکھ لیجئے یہ جو موسیٰ ہے, موسیٰ جو ہے یہ مبنی ہے, تینوں اعرابی حالتوں میں ایک ہی شکل اختیار کرتا ہے. حالت رفع میں موسیٰ, حالت نصب میں موسیٰ, حالت جر میں بھی موسیٰ. تو اب آپ اس کو کیا سمجھیں گے, رفع, نصب یا جر؟ پچھلی کلاس میں نے بتایا تھا کہ فعل مجہول کے ساتھ جو نائب الفعل آتا ہے وہ حالت رفع میں ہوتا ہے, کیونکہ مفعول یعنی مفعول تو ہوتا ہے وہ پہلے, لیکن فاعل جب اپنا اس کو سٹیٹس دے گا, اعراب دے گا, تو وہ کیا بنے گا, نائب الفاعل بنے گا. تو نائب الفاعل جو ہوتا ہے وہ مرفوع ہوتا ہے. تو یہ مثال آپ نے دیکھی, ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ, جیسے پوچھا گیا کس سے, موسیٰ سے. بات کلیئر ہوگی. تو یہ سب سے پہلی مثال تھی. چلیے دوسری مثال کی طرف. دوسری مثال بالکل آسان ہے اور آپ کو یہ سورہ انشاءاللہ یاد بھی ہوگا. جیسے ہم لکھیں گے خلقہ. خلقہ کا معنی کیا ہے بھائی, خلقہ کا معنی ہے اس نے پیدا کیا. میں آپ کو صرف یہ قرآنی مثالیں دے رہا ہوں تاکہ یہ ٹاپک آپ کو سمجھ میں آ جائے. اگر آپ کہیں پر قرآن میں فعل مجہول دیکھو, کہیں پر ماضی مجہول دیکھو, تو کنفیوز نہیں ہونا, کیونکہ انشاءاللہ پھر آپ کو خود بخود سمجھ میں آ جائے گا کہ کون سی چینجز ہو رہی ہیں. خلقہ کا معنی ہے اس نے پیدا کیا. یہ کیا ہے بھائی, ایک تو یہ متعدی ہے اور دوسرا یہ آپ کا معروف بھی ہے, فعل معروف ہے. اگر خلقہ کو آپ نے کیا بنانا ہو, مجہول بنانا ہو, تو کیسے بنائیں گے بھائی, وہی فعلہ کے وزن پر. تو خلقہ سے بنے گا یہ خلقہ. اور خلقہ کا معنی آپ کیا کریں گے بھائی, خلقہ کا معنی آپ کریں گے اس کو پیدا کیا گیا, اس کو پیدا کیا گیا. دیکھیے یہاں پر ہے اس نے اور یہاں پر ہے کو. اس کو سے آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس کی نسبت مفعول کی طرف ہے, اور اوپر نے سے سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس کی نسبت فاعل کی طرف ہے. نے اور کو آپ کو اردو میں بتاتا ہے کہ کون فاعل ہے کون مفعول ہے. ٹھیک, تو خلقہ یہ آپ کا واحد ہے. اگر آپ خلقہ سے گردان کریں تو کیسے کریں گے, خلقہ, خلقا, خلقو, خلقت, خلقتا, خلقنا, خلقتا, خلقتما, خلقتم, خلقتی, خلقتما, خلقتن, خلقتو, خلقنا. ٹھیک, تو یہ آپ کا صیغہ نمبر 1 ہے, ماضی مجہول کا صیغہ نمبر 1. اور اس کا چوتھا صیغہ کون سا ہے بھائی, خلقہ, خلقا, خلقو, خلقت. مؤنث کے لیے کیا آئے گا, خلقت آئے گا. دھیان رکھنا یہاں پر میں لکھوں گا خلقت. اچھا, اس خلقت کا معنی آپ کیا کریں گے, اس کا معنی بھی آپ کریں گے اس کو پیدا کیا گیا. لیکن یاد رہے یہ جو خلقت ہے یہ مؤنث ہے, یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے. معنی تو ان کا سیم ہے, خلقہ اس کو پیدا کیا گیا, خلقت اس کو پیدا کیا گیا. لیکن ڈفرنس کیا ہے, ڈفرنس یہ ہے کہ یہ والا جو صیغہ ہے یہ مذکر کے لیے ہے اور یہ مؤنث کے لیے ہے. یہ ڈفرنس ہے. اور آپ نے سورہ غاشیہ, یہ تو آپ کو یاد بھی ہوگی انشاءاللہ, تو آپ نے اس میں دیکھا ہوگا آیت نمبر 17 سے جو شروع ہو رہی ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, کیا ہے, افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت, خلقت, والى السماء کیف رفعت, والى الجبال کیف نصبت, والى الارض کیف سطحت.
ٹھیک، چلیے مثال میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. یہ دیکھ لیجئے کیا ہے بھائی، غور سے دیکھیے گا. بالکل آسان سی کلاس ہے فعل مجہول کو سمجھنے کی، قرآن سے انشاءاللہ. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے عجیب پیدا کیے گئے. مانا کیا کیا، یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے. افلا کیا نہیں دیکھتے، ينظرون الى الابل کس کی طرف، اونٹ کی طرف، اونٹوں کی طرف. کیف کیسے، ہاؤ، خلقت پیدا کیے گئے، عجیب پیدا کیے گئے. ٹھیک، اس کے بعد جب آپ آگے چلیں گے اس کے بعد کیا آئے گا بھائی، رفعت. رفعت بھی کون سا ہے بھائی، رفع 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 رفعو رفعت. اس کے بعد نصبہ نصبا نصبو نصبت. اور اس کے بعد کیا ہے بھائی، سطح سطحا سطحو سطحت. تو دیکھیے رفع ہے نا، رفع کا معنی کیا ہے بھائی، رفع کا معنی ہے اس نے بلند کیا. اگر ہم اس کا جو ہے معروف میں اس کا معنی لیں، رفع تینوں پر زبر لگا دیں فعل کے وزن پر. رفع اس نے پیدا کیا، اس نے بلند کیا. ٹھیک، اب ہم اس کو مجہول بنائیں گے تو کیسے، رفع اور مؤنث کا صیغہ رفعت آیا. اچھا اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہاں پر خلقت کیوں آیا، کیونکہ اونٹ جو ہے یہ کیا ہے بھائی، یہ مؤنث ہے. اگر اونٹ مؤنث نہیں ہوتا تو خلقہ آ سکتا تھا. ٹھیک، آسمان کیا ہے، مؤنث ہے. کون سا مؤنث ہے، کامنٹ میں لائیو چیٹ میں آپ بتا دیجئے کون سا مؤنث ہے، تو تبھی یہاں پر کیا آیا، رفعت آیا. ٹھیک، کیا ہے بھائی، وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، اور آسمان کی طرف کہ کیسا بلند کیا گیا. ٹھیک، تو یہ وہی بات چل رہی ہے، کیا نہیں دیکھتے اونٹ کی طرف کیسا عجیب پیدا کیا گیا، نہیں دیکھتے آسمان کی طرف کہ کیسا بلند کیا گیا، کیسا اونچا کیا گیا. ٹھیک، اس کے بعد آگے آپ چلیں گے، اس کے بعد کیا آپ کو ملے گا، نصبہ. اور نصبہ کا اصل جو معنی ہے اس کا معنی ہے اس نے گھاڑا. گھاڑنا کہتے ہیں نا ہم جیسے زمین میں کوئی جو ہے لکڑی گھاڑتے ہیں، گھاڑنا. یا ہم کہہ سکتے ہیں نصبہ کا معنی ہم کر سکتے ہیں کھڑا کیا گیا. نصبہ کا معنی ہے اس نے گھاڑا یا اس نے کھڑا کیا، اور نصبہ کا معنی ہے اس کو گھاڑا گیا یا اس کو کھڑا کیا گیا. ٹھیک، اور نصبت جو ہے یہ مؤنث کا صیغہ ہے. اور نصبت بھی یہاں پر کیوں آیا ہے، کیونکہ پیچھے جبال ہے، اور جبال کس کی جمع ہے، جبل کی. اور جبال آپ کا غیر عاقل ہے، عقل نہیں اس کے پاس، تو مؤنث کا صیغہ آتا ہے. یہ تو آپ کو پہلے سے پتہ ہے. ٹھیک، وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، اور پہاڑوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کس طرح کھڑے کیے گئے، کس طرح گھاڑے گئے، کس کے اندر، زمین کے اندر. اب کھڑے کا معنی بھی کر سکتے ہیں اور گھاڑنے کا معنی بھی کر سکتے ہیں. چلیے آگے، وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ. دیکھیے یہاں پر سطحت، دیکھیے سب جگہ یہاں پر مؤنث کا صیغہ آیا، صرف مؤنث، صرف مؤنث. بھائی کیوں، اونٹ بھی مؤنث، آسمان بھی مؤنث، جبال غیر عاقل کی جمع، اور الارض جو ہے یہ بھی مؤنث ہے، سماعی. تو اس وجہ سے سطحت آیا. اگر یہاں پر یہ مذکر ہوتا تو ہو سکتا تھا یہاں پر مذکر آتا، لیکن سب مؤنث ہے تو اس لیے آیا. ٹھیک، کیا ہے بھائی، وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، اور زمین کی طرف نہیں دیکھتے کہ کس طرح بچھائی گئی، کس طرح بچھائی گئی. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو اس طریقے سے اب آپ نے یہ سمجھ لیا کہ یہ چینجز کیسے ہوتی ہیں قرآن کے اندر. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو یہ ہم نے بات کر لی خلقہ، رفعہ، نصبہ، سطحہ کی، تاکہ یہ آپ کو سمجھ میں آ جائے. تو یہ ہو گیا یہ. چلیے ایک اور ہم یہاں پر فعل لیتے ہیں، جیسے کتبہ. کتبہ کا معنی کیا ہے بھائی بتاؤ. کتبہ کا معنی ہے اس نے لکھا. اس نے لکھا فعل معروف ہے یا فعل مجہول ہے، فاعل کا ذکر ہے تو یہ آپ کا معروف ہو گیا. لیکن اگر میں اس پر ایک جملہ بناؤں، جیسے کتبہ ہے، میں لکھوں کتب اللہ، کیا معنی ہوگا، کتب اللہ. دیکھیے میں نے کتبہ لکھا، فعل معروف، تو اس کا معنی ہوگا اللہ نے لکھا. تو جب اللہ نے لکھا، جب اللہ کوئی چیز لکھتا ہے وہ کیا ہو جاتا ہے ہمارے لیے، بندوں کے لیے وہ چیز کیا ہوتی ہے بھائی، فرض ہو جاتی ہے. اللہ نے جو کوئی کام بولا یا جو کام لکھا وہ کیا ہے بھائی، وہ فرض ہے، وہ فرض ہو گیا نا. تو کتبہ کا ہم ایک اور معنی کریں گے فرض کا بھی. کیوں؟ کیونکہ ہم نے لکھا کتب اللہ. ٹھیک، یعنی اللہ نے لکھا، یعنی اللہ نے فرض کیا. ٹھیک، اگر ہم
इसी मारूफ से क्या बनाएं, हम लिखें कतबल्लाहु, अल्लाह ने फ़र्ज़ किया। इसका माना मैं अब फ़र्ज़ कर रहा हूं, क्यों? क्योंकि अल्लाह ने लिखा तो वो हमारे लिए फ़र्ज़ हो गया ना। कतबल्लाहु क्या, अलैकुम, अलैकुम अस्सियाम। अब यहाँ पर मीम के ऊपर पेश आएगी क्योंकि आगे हमने इस मीम को इस सौद के साथ मिलाना है क्योंकि शमसी है, ठीक, शमसी हरूफ में से है। तो बन गया कतबल्लाहु अलैकुमुस्सियाम। तो ये मारूफ है या मजहूल है? फेल से पता चलेगा, फ़अला के वज़न पर है तो ये आपका क्या है भाई, मारूफ है। माना क्या करेंगे, अल्लाह ने तुम पर फ़र्ज़ किया रोज़ा रखना। कतबल्लाहु फ़र्ज़ किया अल्लाह ने, अलैकुम तुम सब पर, अस्सियामु रोज़ा रखना। तो इसमें फ़ाइल का जिक्र है तो ये आपका मारूफ है। लेकिन अगर हमने देखना हो कुरान के अंदर या हमने बोलना हो कि तुम पर रोज़ा रखना फ़र्ज़ कर दिया गया, तुम पे रोज़ा रखना फ़र्ज़ कर दिया गया, तो इसके लिए आप क्या बनाएंगे, देखिए क्या करेंगे। उसके लिए आप इस कतबा को लिखेंगे कैसे, कुतिबा। आप कुतिबा लिखेंगे। जब आपने कुतिबा लिखा, क्या अब अल्लाह का जिक्र आएगा इस जुमले के अंदर? यानी अल्लाह जो है यहां पर अब उसका जिक्र नहीं आएगा, ये क्योंकि हमने इसको मजहूल बनाना है। फ़र्ज़ तो अल्लाह ही नहीं किए, वो फिर आगे पूरी बात आएगी ना कि वो किसने किए, लेकिन हम जुमला पहले मजहूल का बना रहे हैं। ऐसा नहीं है कि इस मजहूल जुमले से आप ये समझे कि अल्लाह ने फ़र्ज़ नहीं किए, फ़ाइल ऊपर अल्लाह है, लेकिन जब मजहूल इसको बनाएंगे तो अब फ़ाइल का जिक्र नहीं होगा। तो ये बनेगा कुतिबा। अल्लाह को फ़ाइल को अगर इसमें लाया तो ये हमारा मजहूल नहीं रहेगा, ये हमारा फिर मारूफ बनेगा। फ़ायदा क्या है, तो कुतिबा के साथ अब फ़ाइल जब नहीं आएगा तो कुतिबा अलैकुमुस सियामु। देखिए चेंजेस क्या हुई इसमें, ये जो है नीचे वाला ये जो जुमला आप देख रहे हैं ये आपका मजहूल है और ये जो है ये आपका मारूफ है। देखिए आप इसमें आराम से जो है चेंजेस को देख सकते हैं। ये आपका मजहूल, ठीक। चेंजेस क्या हो रही है, सबसे पहले आप फेल देखिए, ऊपर ये आपका मारूफ है और यहां पर कुतिबा ये आपका मजहूल सेगा आ गया, ठीक। उसके बाद आपने ऊपर देखा कि यहां पर आपका जो मफ़ऊल था वो हालत नसब में था, लेकिन जब यहां पर ये मफ़ऊल यहां पर आया, लेकिन अब क्या हो गया, फ़ाइल ने इसको अपना एराब दे दिया, ठीक। अभी तो फिलहाल हम ये समझेंगे जो हमने पिछली क्लास में समझा है। तो कुतिबा फ़र्ज किए गए, अलैकुम तुम सब पर, अस्सियामु रोज़ा रखना, ठीक। तो सूरह बकरा जब आप खोलेंगे उसमें आप देखेंगे आयत नंबर 183 के अंदर, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ठीक। चलिए इस आयत को भी देखते हैं। ये देख लीजिए, बात इंशाल्लाह आपको समझ में आ रही होगी अगर आपने पिछली वीडियो को अच्छे से देखा है, ठीक। चलिए क्या है भाई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु। अब देखिए यहाँ पर सियामु आया, लेकिन हमने पहले जो मारूफ जुमला बनाया तो क्या लिखा, कतबल्लाहु अलैकुम अस्सियामा, अल्लाह ने तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए, ठीक। तो इसी तरीके से देखिए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, मोमिनो ए ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, कमा कुतिबा जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर, अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम जिस तरह से तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए। दूसरे जुमले में भी देखिए कुतिबा आया तो जिस तरह पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, लअल्लकुम तत्तक़ून ताकि तुम परहेज़गार बनो। अब अगर मैं इसकी तरकीब करूं, इसकी तरकीब करना कोई मुश्किल नहीं होगा इंशाअल्लाह, लेकिन देखिए मैं कुछ ही की तरकीब करूंगा क्योंकि आपने अभी तमाम कवायद को नहीं पढ़ा है, मुज़ारे को नहीं पढ़ा है, अमर को नहीं पढ़ा है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं इंशाल्लाह यहाँ पर नटशल में जो तरकीब करूंगा इसको आप देख लीजिए। सबसे पहले है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये क्या है भाई, ये आपका निदा है, ये निदा है, हम बुला रहे हैं ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालो। अब कुतिबा जो है ये आपका क्या है, ये आपका फेले मजहूल हो गया, फेले मजहूल है। उसके बाद क्या है, अलैकुम है, तो अलैकुम जो है ये आपका जार मजरूर है, जार मजरूर मिलकर ये आपका मुताल्लिक है, ठीक। ये तो मैं फिलहाल तरकीब कर रहा हूं, आप इसको ना देखें, आप अपने टॉपिक पर फोकस करें कि आपका मजहूल सेगा कहां पर है और नाइबुल फाइल कहां है, वो आप देखिए। तो अलैकुम आपका जार मजरूर हो गया, मुताल्लिक हुए दोनों, और अस्सियामु, अब अस्सियामु क्या है भाई बताओ। पिछली क्लास में मैंने क्या बताया था कि मजहूल के साथ क्या आता है, ये मफऊल था ना, लेकिन इसको जब
एराब मिल गया फ़ाइल का, तो ये हमारा बन गया नाइबुल फ़ाइल। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा फ़ेल मजहूल आया और यहाँ पर हमारा नाइबुल फ़ाइल आया, बीच में ये मुताल्लिक़ आ गया। ये कैसे आता है, क्यों आता है, ये इंशाल्लाह आगे आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा, इसमें परेशानी लेने वाली बात नहीं है। उसके बाद थोड़ा सा और ये देखिए कमा जो है, कमा को अगर हम दो हिस्सों में बांट दें तो काफ जो है इसके अंदर ये आपका हर्फ जर हो गया और माँ जो इसके साथ है ये मसदरिया है। फिर आगे और है कुतिबा, ये भी आपका फ़ेल मजहूल और इसके अंदर हुआ ज़मीर है। अब इसके अंदर हुआ ज़मीर पोशीदा है, ठीक, और वो जो पोशीदा ज़मीर इसके अंदर है वो किसकी तरफ लौट रही है, नाइबुल फ़ाइल की तरफ, ठीक। क्योंकि हम जब बात करते हैं ना, हम कहते हैं आकिब इज ए टीचर, ही इज टीचिंग अरबिक, तो हम दूसरे सेंटेंस में फिर ही का इस्तेमाल करते हैं। हम नहीं कहेंगे ना आकिब इज ए टीचर, आकिब इज टीचिंग अरबिक, आकिब इज गोइंग देयर, आकिब इज वो मतलब साथ में नाम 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 लेंगे साथ में, तो ये बलागत नहीं कहलाती, ठीक, और ये तरीका भी नहीं है। हम कहते हैं आकिब ने मुझे देखा, फिर उसने घर वालों को बोला, फिर उसने मेरे भाई को बोला, फिर उसने मेरी माँ को बोला, तो फिर हम उसके साथ ज़मीर का इस्तेमाल करते हैं। तो ये कुरान की एक बलागत है, ये इंशाल्लाह आपको आगे समझ में आ जाएगी। तो देखिए अब यहाँ पर जो है ना कुतिबा अलैकुमुस सियाम, अब सियाम का लफ्ज़ यहाँ पर और नहीं लाया गया, अब इस कुतिबा के अंदर ही जो पोशीदा ज़मीर है वही आपका नाइबुल फ़ाइल है, ठीक, बात क्लियर होगी। और इसके बाद अला जो है ये आपका हर्फ जार हो गया और अल्लज़ीना जो है ये इसमें मौसूल है, फिर मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून जार मजरूर वगैरह, फिर ये सारी इंशाल्लाह आपको आगे समझ में आ जाएंगी। फ़िलहाल इस तरकीब पर ना जाओ, लेकिन इसको समझो, कुतिबा फ़ेल मजहूल, अस्सियाम इसका नाइबुल फ़ाइल, और कुतिबा के अंदर पोशीदा जो हुआ ज़मीर है वो आपका नाइबुल फ़ाइल हो गया, ठीक। तो इस तरीके से इंशाल्लाह आप समझ पाएंगे। और जैसे एक और फ़ेल हम लास्ट पे लेते हैं और इसी के साथ इंशाल्लाह इस क्लास को एंड करते हैं। बिल्कुल आसान है। क़राअ, क़राअ का माना क्या है भाई, क़राअ का माना है उसने पढ़ा, उसने पढ़ा। अब ये जो क़राअ है ये कौन सा फ़ेल है, फ़ेल मारूफ है और मुतअद्दी भी है, ठीक है। तो क़राअ जो है इसके अंदर पोशीदा ज़मीर हुआ है और वही आपका फ़ाइल है। हम कह रहे हैं उसने पढ़ा, ये उस कौन है, ये इसके अंदर पोशीदा ज़मीर है। लेकिन अगर हम एक जुमला बनाएंगे पहले इस मारूफ सेगे से, जैसे हम जुमला बनाते हैं उसने कुरान पढ़ा, उसने कुरान पढ़ा। पहले इसका एनालिसिस करेंगे। पढ़ा जो है ये फ़ेल है, कुरान जो है ये मफ़ऊल है और उसने जो है ये आपका फ़ाइल है। तो अब आपको ये इंशाल्लाह बनाना आ जाएगा क्योंकि हमने इसकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा कर ली है पिछली क्लासेस में। तो पढ़ने के लिए आता है क़राअ, किसने पढ़ा, अब ये उसने पढ़ा तो ये ज़मीर की सूरत में फ़ाइल, तो ये फ़ाइल जो है इसी के अंदर मौजूद है। क्या पढ़ा इसने, कुरान पढ़ा, तो हम यहाँ पर लिखेंगे अल कुरआना, ठीक। तो अब आप देख लीजिए ये जो है क़राअ है ये आपका फ़ेल है, प्लस इसके अंदर हुआ ज़मीर है वही आपका फ़ाइल है, और अल कुरआना जो है ये आपका मफ़ऊल है। तो फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ऊल मिलकर ये आपका जुमला फ़ेलिया बन गया। और इसके अंदर जो पहला ये फ़ेल इस्तेमाल हुआ ये आपका फ़ेल मारूफ है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि इस फ़ेल मारूफ को आप मजहूल बनाओ तो आप कैसे बनाएंगे भाई, आप क़राअ से कैसे बनाएंगे, क़राअ जो है ये फ़अला के वज़न पर है, तो इसको मजहूल कैसे बनाएंगे, फ़ुइला के वज़न पर, तो बनेगा क़ुरिअ। तो आप क्या लिखेंगे, ध्यान रखिए, आप लिखेंगे क़ुरिअ। तो कभी कुरान में जो है ना ऐसे या लिखी होती है और उसके ऊपर हमज़ा होता है, उसके ऊपर ज़बर होती है, ये भी एक तरीक़ा है, ठीक। और या के बगैर भी आप लिख सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन कुरान में आपको ऐसे मिलेगा क़ुरिअ, ठीक। क्या मतलब, ऊपर हमने देखा उसने पढ़ा, क़ुरिअ उसको पढ़ा गया, उसको पढ़ा गया, ठीक। लेकिन जब हम कुरान में देखते हैं, कुरान में आप देख लीजिएगा सूरह एराफ के अंदर है, सूरह नंबर 7 आयत नंबर गालिबन 204 है, वहाँ पर आप देख लीजिएगा, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व इज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फ़स्तमिऊ लहु वंसितू लअल्लकुम तुरहमून, ठीक। क्या है वहाँ पर, व इज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु, वहाँ पर आपको कुरआनु मिलेगा। भाई क्यों मिला आपको कुरआनु, ऊपर तो ये कुरआना है लेकिन यहाँ पर कुरआनु कैसे हुआ, क्योंकि पीछे यहाँ पर ये मजहूल का सेगा आ गया। तो जब मजहूल का सेगा आ गया तो अब ये जो आपका ऊपर फ़ाइल था
اس نے کیا کیا بھائی, اس نے فاعل کا اعراب لے لیا, تو یہ آپ کا کیا بن گیا, یہ آپ کا نائب الفاعل بن گیا. ٹھیک, کیا معنی کریں گے, اور جب قرآن پڑھا جائے تو توجہ سے سنو, غور سے سنو. اور جب قرآن پڑھا جائے, معنی بھی ہم کیا کر رہے ہیں, ہم معنی نہیں کریں اور جب قرآن وہ پڑھے گا, نہیں, اور جب قرآن پڑھا جائے, قرآن پڑھا جائے یہ مجہول ہے. ٹھیک, اس آیت کو دیکھ لیجئے انشاءاللہ, آخری آیت ہے, یہ دیکھیں کیا ہے, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ. اب دیکھیں قرآن جو ہے یہاں پر حالت رفع میں آ گیا. ہم اس کو نصب میں تو لا رہے ہیں پہلے جملہ بنانے کے وقت جب معروف بناتے تھے, لیکن جب مجہول صیغہ لایا تو اس کے ساتھ ہم نے قرآن استعمال کیا. اور جب قرآن پڑھا جائے تو توجہ سے سنا کرو اور خاموش رہا کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. ٹھیک, اب اگر ہم اس کی ترکیب کریں, یہ جو واو ہے اس کو ہم کہتے ہیں, یہ آپ نے نہیں پڑھا ہے ابھی, انشاءاللہ آگے آپ پڑھیں گے, اس کو ہم واو استنافیہ کہتے ہیں. ٹھیک, یہ ہوتا ہے واو استنافیہ. ٹھیک, یہ انشاءاللہ آپ آگے پڑھیں گے تراکیب میں. اور یہ جو اذا ہے, اذا یہ جو ہے یہ شرطیہ ہے اور مفعول فیہ مقدم اس کو کہا جاتا ہے. یہ شرطیہ ہے اور مفعول فیہ مقدم ہے. اس کے بعد قرئ جو ہے اس پر فوکس کیجئے, یہ آپ کا فعل مجہول ہے. اور اس کے بعد کیا ہے بھائی, قرئ کے بعد آپ کا القرآن ہے. اب مجھے آپ یہ بتا دیجئے لائیو چیٹ میں یا کومنٹ باکس میں, یہ القرآن کیا ہے. قرئ جو ہے یہ فعل مجہول ہے اور القرآن یہ کیا ہے, یہ مجھے آپ انشاءاللہ بتائیں گے. تو یہ جو ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ, یہ تینوں مل کر جو ہے جملہ فعلیہ خبریہ شرط, اور فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَانصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. تو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں اب آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی کہ جب ہم نے فعل معروف سے فعل مجہول کو بنایا, کس طریقے سے بنایا, کس وزن پہ بنایا, اور ہمیں معنی کیا ملا, اور اس کے ساتھ جو ہم نے وہ مفعول لایا تھا اس مفعول کو اعراب کیا ملا. کیونکہ فعل مجہول میں جو نسبت ہوتی ہے وہ مفعول کی طرف ہوتی ہے اور فاعل کا ذکر نہیں ہوتا. اسی طریقے سے جیسے میں نے اس آیت میں کہا کتب اللہ علیکم الصیام, اور جب مجہول بنایا کتب علیکم الصیام, پھر اللہ کو ہم نے کیا کر دیا, وہاں سے ہٹا دیا, اس جملے سے ہٹا دیا, کیونکہ تب وہاں پر کیا ہوا, کتبہ کا جو اس کی نسبت تھی فعل مجہول کی وہ مفعول کی طرف تھی. ٹھیک, تو اس طریقے سے آپ نے یہ ساری چیزیں سمجھنی ہے. اور قرآن میں آپ کو اور زیادہ ایسی ہی مثالیں ملیں گی انشاءاللہ. یہ تو کچھ خاص مثالیں جو آپ کو یاد ہیں, کیونکہ یہ صورتیں آپ نے پڑھی ہیں, ان صورتوں کو آپ نے عموماً سنا ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں آپ کو قرآن کے اندر ملیں گی, لیکن یہ جو صورتیں ہیں یہ آپ نے پڑھی ہوتی ہیں, سنی ہوتی ہیں, تو اس وجہ سے جو ہے ان سے جو ہے سیکھنا آسان ہو جاتا ہے اور قواعد جو ہے وہ سمجھ میں آ جاتے ہیں. تو یہ کیا تھا, یہ ہمارا جو فعل مجہول تھا اس کو ہم نے کمپلیٹ کر لیا. اب اس کے علاوہ جو ہے فعل مجہول کے ساتھ انشاءاللہ ہم آگے پھر صلہ پریپوزیشنز کا استعمال کرتے ہیں, جس کو صلہ کہا جاتا ہے. وہ انشاءاللہ ایک دوسرا ٹاپک ہے, اس کو بھی انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. لیکن امید کرتا ہوں آپ کو یہ مثالیں جو ہے سمجھ میں آ گئی ہوں گی اور اچھے طریقے سے ان کو آپ نے نوٹ بھی کر لیا ہوگا. تو اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنی دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازم شیئر کر دیجئے. ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے آپ خوش رہیں, سلامت رہیں, امن و حفاظت میں رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جان جان سے بھی پیارا ہے, جان سے بھی پیارا ہے, رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے.